अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान से। तो मेरे भाई दोस्तों की फरमाइश भी थी और रियाज भाई हमें बड़े बकरे दिखाएं राजनपुरी, जो ब्रीडिंग के लिए भी हम ख़रीदें या तो कुर्बानी के पालने के लिए, मिसाल के तौर पर ज़्यादा वज़न इनका बढ़ाने के लिए। तो आज मैं काफ़ी सारे आपको ब्रीडर दिखाना चाहता हूँ, बड़े से बड़े, और आप देखें इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएंगे। एक एक करके भी मैं आपको दिखाऊंगा और सारे माशाल्लाह वाजे दिखाऊंगा। ये देखें माशाल्लाह, ये मुंह से जो है ना अभी 6 दांत हुआ है ब्रीडर, और वीआईपी ब्रीडर है माशाल्लाह। लेंथ हाइट इसकी देखें, चला फिर आके भी आपको दिखाते हैं मेरे भाई। और खूबसूरत से खूबसूरत और बड़ी हाइट वाले जो है ब्रीडर हैं टोटल काफ़ी सारे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सिर्फ लाइक कर देना। अगर चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं आपको इसी तरह के ब्रीडर बार बार दिखाऊं। और 7 घंटे के बटन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिले। देख ले माशाल्लाह, ये नंबर दूसरे पे आ रहा है मेरे भाई। खूबसूरती में बेमिसाल है और अच्छे से अच्छे ब्रीडर। आपको पता है मेरे ब्रीडर जो है ना, बकरियां या बकरे मेरे पास जो राजनपुरी हैं आला क्वालिटी में हैं, सबसे अव्वल और लास्ट क्वालिटी वाले, और हर नस्ल के जानवर मेरे पास मौजूद है। लोकेशन बिस्मिल्लाह गोट फार्म की डेरा गादी खान है। आप मुझे जानते हैं, रियाज मेरा नाम है माशाल्लाह। ये भी देख सकते हैं आप, ये भी 6 दांत ब्रीडर है। ब्रीडर में कमी नहीं है मेरे भाई। आप अगर ब्रीडिंग के लिए लेना चाहते हो, मिसाल के तौर पे बकरियों के लिए, तो आप जो है ना आ सकते हैं मेरे फार्म का विजिट भी करो, मेरे जानवर भी देखो, हर तरह के जानवर। और ये जो है मैं दिखा रहा हूँ आपको, और इनकी बीमारी के मुतालिक भी बताऊँगा कौन सी बीमारी और कब होती है। ये नंबर तीसरे वाला है माशाल्लाह। ये देखें आप, ये भी खूबसूरत खूबसूरत है। खूबसूरती देखें ब्रीडरों की, कितना ये खूबसूरत ब्रीडर हैं। और आप इनको देखें, इंशाल्लाह आपने मुझे कॉल करनी है। और अगर आपको ये चाहिए तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर, कॉल नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर है। इन दोनों नंबरों पे आप मुझे व्हाट्सअप और कॉल कर सकते हैं। और अगर ऑर्डर करना चाहते हैं, कार्गो मंगवाना चाहते हैं, तो आप मुझे मेरी वीडियो देख के आप हमसे कार्गो मंगवा सकते हो। और अगर आप यहाँ आना चाहते हो तो अच्छी बात है, आप आएँ, मेरे फार्म का विजिट करो, देखो अच्छे और सस्ते जानवर यहाँ से ख़रीद के जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह आपको मुनासिब रेट पे ये जानवर मिलेंगे। और रेट भी इनके मैं बता देता हूँ आपको। माशाल्लाह ये देखें, खूबसूरती देखें ये तीसरे नंबर वाले की माशाल्लाह। ये भी देखें, ये नंबर 2 वाला था और नंबर 1 वाला ये था, ये नंबर 1 पे था। सारे ब्रीडर एक दूसरे से अच्छे हैं। और दिखाता हूँ आपको मैं, काफ़ी सारे और भी दिखवाता हूँ, वो भी आप देखें मेरे दोस्त। अच्छे से अच्छे और बड़े वीआईपी ब्रीडर मैं आपको दिखाता हूँ सारे आज। काफ़ी मेरे कमेंट्स आए हुए हैं कम। ये देखें, ये नंबर 4 पे आ रहा है माशाल्लाह। ये देखें ब्रीडर को देखें और लेंथ देखें माशाल्लाह। हाइट देखें इनकी, हर लिहाज से पूरा है मेरे दोस्त। और इनके जो रेट्स होंगे वो भी मुनासिब और माकूल होंगे। ये नंबर 4 वाला है, यानी कि 4 नंबर वाला। ये कान मैं दिखवाता हूँ आपको, ये थोड़ा सा निशान था तो इसमें मैंने आयल लगवा दिया, आयल। अगर किसी ब्रीडर के कान पे कोई अगर छोटा मोटा निशान हो जाए, जैसे आपस में ब्रीडर साथ खड़े होते हैं तो एक दूसरे को चक लगा लेते हैं या कुछ कर देते हैं मस्ती में, तो इनको सिर्फ कान पे, कान के ऊपर सिर्फ आयल लगाना चाहिए और कुछ नहीं लगाना चाहिए। तो ये मेरे भाई मैंने आपको दिखाया, ये नंबर 4 वाला ब्रीडर है। लेंथ हाइट इसकी आपके सामने है। रेट सब के होंगे इस वीडियो में। आप तसल्ली से वीडियो देखें और पूरी देखें, ताकि आपको पता चले कि मैं किस तरह के ब्रीडर आपको दिखाना चाहता हूँ और दिखा रहा हूँ। काफ़ी सारे ब्रीडर मैं आपको दिखाऊंगा, 10 12 13 दिखाऊंगा, 15 दिखाऊंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको जो है ना, ये कॉल तो ज़रूर ही करना पड़ेगी इंशाअल्लाह, क्योंकि रेट मेरे मुनासिब होते हैं। और ये देखें, दो जो है ना लोड कर रहे हैं, वो रक्शे पे सामने नज़र आ रहे होंगे, वो मैंने सेल किए हुए हैं। मेरे दोस्त आए हुए हैं ये गखड़ मंडी से, तो उनको मैंने दिए हैं, गुजरांवाला से आए हैं। और बाकी जो खड़े हैं मैं वो आपको सारे दिखाना ही चाहता हूँ, वो देख लें आप, आपको बहुत ही पसंद आएंगे। ये दोस्त खड़े हुए हैं, मैं आपको उनको वीडियो दिखाऊंगा आपको। अच्छा, ये नंबर 5 पे आ रहा है, ये देखें, ये नंबर 5 वाला ब्रीडर है माशाल्लाह मेरे भाई। तो इसको देखें, इसकी हाइट लेंथ सारा कुछ माशाल्लाह, ये देख लें। ये देखें, ये ब्रीडर नस्ल में आउट क्लास का नस्ल है। झालर भी देखें इसकी। और जो इसकी जो है ना मुंह पे
جو یہ نشان ہے یہ کیوں ہے، یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ یہ جو نشان سامنے نظر آ رہا ہے میرے دوست، یہ ہوتے ہیں خاص کار جنوری میں یا دسمبر کے لاسٹ میں، اور فروری میں یہ ختم ہو جاتے ہیں۔ ان کی وجوہات ہوتی ہے، یہ کیا وجوہات ہوتی ہے، میں ایک مہینہ رہتے نہیں ہیں، لیکن مثال کے طور پہ 10 12 دن یا 15 دن اتنا ہوتے ہیں ان کو نشان۔ کیوں آ جاتے ہیں؟ یہ آتے ہیں میرے بھائی، جو بکرے ٹھنڈا پانی پیتے ہیں، بکرے ہوں یا بکریاں ہوں، یہ نہیں ہے کہ صرف راجن پوری، کسی بھی قسم کا کوئی جانور ہو تو اس کو ہوتی ہیں یہ۔ اور یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ٹھنڈا پانی جو ہوتا ہے نا جانور پئیں تو اس کے اوپر یہ جو ہے نا پھر خشک جو ہو جاتی ہے، ان کے ہونٹ جو ہوتے ہیں نا خشک ہو جاتے ہیں، خشک کی وجہ سے پھٹ جاتے ہیں، پھٹنے سے جو ہے نا ان کے منہ سے جب چارہ کھاتے ہیں تو خون بہنے لگتا ہے۔ یہ ہوتی ہے ان کے لیے تو آسان علاج ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اگر اس طرح کے آپ کے جانور بھی ہیں تو ان کو صرف آسان یہ ہے کہ صرف آپ جو ہے نا گرم پانی کریں، گرم پانی کر کے اس کے اندر کپڑا ایک پانی میں بھگوئیں، پھر وہ کپڑا نوچ لیں، وہ کپڑا ان کی جو ہے نا ہونٹوں پہ مار دیں جہاں یہ نشان ہے۔ وہ گرم کپڑا ہوگا، پانی سے بھگو کے وہ مارنا ہے آپ نے، اور کچھ بھی نہیں لگانا۔ رات کو جو ہے نا ایک جو ڈالڈا گھی ہوتا ہے وہ رات کو جو ہے نا نیم گرم کر کے انگلی سے ان کو لگا دینا ہے، بالکل فٹ ہوگی 3 سے 4 دن کے بعد۔ اور یہ نشان دیکھیں، اس کو انجیکشن لگا، انجیکشن جو ہے نا بال ہم نے کاٹے پھر انجیکشن صحیح لگایا، اب بال جو ہے نا پورے آ رہے ہیں، ان کے اوپر آ گئے ہیں۔ یہ بھی ہے کیونکہ میں اپنی ویڈیو میں چھپاتا کچھ بھی نہیں ہوں، ہر چیز کلیئر کلیئر دکھاتا ہوں تاکہ میرا کوئی دوست مجھ سے کچھ خریدے بعد میں ہمیں جو ہے نا کوئی گالیاں نہ دے، میرا مجھ سے برداشت اس طرح نہیں ہوتی، کیونکہ میرے بھائی دھوکہ مسلمان کو جو ہے نا وہ نہیں کرنا چاہیے مسلمان کے ساتھ، بلکہ کسی کے ساتھ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ بریڈر میں دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ بھی دکھا رہا ہوں، یہ کھیرا کھڑا ہے سامنے، یہ بھی لاجواب کوالٹی میں ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں۔ اور یہ بھی دکھا رہا ہوں، یہ بھی دیکھیں، یہ 4 دانت ہو رہا ہے ابھی ماشاءاللہ، یہ دیکھیں، یہ 2 دانت ہو رہا ہے ابھی، یہ 2 دانت ہے۔ اور یہ بھی دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں، یہ کتنا خوبصورت ہے ماشاءاللہ، وی آئی پی آؤٹ کلاس کا ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں، یہ 4 دانت ہے ماشاءاللہ، یہ بھی مستی میں کھڑا ہے ذرا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، طاقتور اور صحت مند جو ہے نا بریڈر دکھا رہا ہوں۔ بہت لوگ فرمائش کرتے تھے ریاض بھائی آپ 1 2 بریڈر دکھاتے ہو، زیادہ دکھائیں، اور یہ دیکھیں ہر بریڈر ایک دوسرے سے اچھا میرے بھائی، یہ دیکھیں، یہ بھی 4 دانت ہے منہ سے، اور یہ دیکھیں خوبصورتی دیکھیں ان کی، یہ بھی دیکھ لیں، اور یہ بھی دیکھیں میرے بھائی۔ چیزیں میں نے آپ کو لاجواب اور اچھی کوالٹی والی دکھائی ہیں، یہ دیکھیں جیسے کان کے اوپر نشان ہوتے ہیں، تو یہ بھی میں نے آپ کو واضح واضح کر کے دکھا رہا ہوں، کیونکہ کوئی بھائی یہ نہ کہے کہ ریاض بھائی آپ کچھ نہیں دکھاتے، آپ چھپا کے ویڈیو بناتے ہو۔ میرے بھائی میرے فارم کا نام ہے بسم اللہ گوڈ فارم، تو مجھے دکھانا پڑتا ہے کیونکہ میں اس نام کے ساتھ کبھی جھوٹ نہ بولوں گا نہ میں بول سکتا ہوں۔ الحمدللہ اچھی سے اچھی چیز آپ کو دکھاتا ہوں اور خوبصورت چیزیں دکھاتا ہوں، ریٹ بھی بہت معقول۔ یہ دیکھیں، یہ سامنے آپ کے بریڈر کھڑے ہیں ٹوٹل، یہ تقریباً میرے پاس 25 بریڈر موجود ہیں اس ٹائم بھی، اور آپ آؤ میرے فارم کا وزٹ بھی کرو اور جانور اچھے سے اچھے دیکھو، اور مناسب اور سستے ریٹ والے بھی خریدو، اور ہر طرح کی کوالٹی والے، یہ نہیں ہے کہ سستے میرے بھائی، چیز پیسوں سے ملتی ہے لیکن اچھی چیز اب اگر آپ خریدنا چاہو گے تو انشاءاللہ آپ کے پیسے بھی صحیح لگیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ میں یہ نہیں کہہ سکتا آپ کو کہ میں 10 روپے والی چیز 5 روپے میں دیتا ہوں، 10 والی ہم بھی 10 کی دیتے ہیں میرے بھائی۔ یہ نہیں ہے کہ ناجائزی کسی کے ساتھ نہیں ہوتی کہ 10 والی 10.5 یا 11 میں سیل کریں، یہ نہیں ہوتا ہم سے۔ 10 والی 9.25 میں دیتے ہیں یا 10 میں دیتے ہیں، اس سے اوپر نہیں دیتے، کیونکہ کوالٹی ہر ہوتی ہے میرے پاس۔ میرے کسٹمر کو فائدہ یہی ہوتا ہے کہ وہ جو چیز اس کو چاہیے ہوتی ہے وہ میرے پاس موجود ہوتی ہے، تو خوش ہو کے جاتے ہیں، اس لیے کسٹمر، کیونکہ ان کو زیادہ ادھر ادھر گھومنا نہیں پڑتا۔ یہ دیکھیں میرے بھائی، جو میں نے آپ کو 4 بریڈر پہلے دکھائے تھے ان کا جو فائنل ریٹ ہے نا وہ آپ سے لیں گے ایک ریٹ 90 ہزار روپے میں آپ کو ملیں گے۔ اس کے بعد جو اندر کھڑے ہیں یہ بڑے بریڈر 4 دانت والے، وہ آپ کو 80 میں ملیں گے۔ 2 دانت اور کھیرے جو ہے نا وہ آپ کو ملیں گے 55 ہزار روپے میں۔ ٹھیک ہے میرے دوست، انشاءاللہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئے گی۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔